अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। माशाअल्लाह दूल्हा दुल्हन कोर्स हमारा पूरे आराम से इत्मीनान से रोजाना के असबाब के साथ में चल रहा है और मैं उम्मीद करता जो सारे मसले मसाइल अभी तक हम आपको बताते आ रहे हैं, मियाँ बीवी में रिलेशंस कैसे होना चाहिए, हस्बैंड वाइफ ने किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए, माहवारी की हालत में क्या क्या करना चाहिए, हालत हमल में सोहबत के क्या मसाइल है, दूध पिलाने वाली जो फीमेल है उसके लिए क्या मसाइल है। ऐसे ही जो हमारा अभी लास्ट का जो सबक था जिसके अंदर हमने आपको इस्काते हमल के मसाइल बताए, यानी जो हमल गिर जाता है उसके सारे मसाइल डिटेल्स में शरई एतबार से उसका क्या हुक्म है और उसके कितने स्टेप्स है, किन स्टेप्स के अंदर और किन स्टेप्स के अंदर वो बिल्कुल कत्ल के दर्जे में आ जाता है। तो ये सारे डिटेल्स आपके सामने आ चुके हैं। इसी तरह से फैमिली प्लानिंग का भी जो सबक था हमने आपको डिटेल में बताए कि शरई एतबार से फैमिली प्लानिंग के अंदर किन किन बातों का ख्याल रखना जरूरी है, कौन सी चीजें आपके लिए जायज है, कौन से वक्त में वो बिल्कुल नाजायज और हराम है। और फैमिली प्लानिंग के लिए आजकल जो लेटेस्ट चीजें आ चुकी है उनमें से किसका इस्तेमाल आपके लिए जायज है, किसका इस्तेमाल नाजायज है, और वो कौन से दिन है जिसमें बगैर किसी चीज को इस्तेमाल किए के भी अगर मियाँ बीवी एक दूसरे से रिलेशंस बनाते हैं तो इंशाल्लाह उनको जो फैमिली प्लानिंग के हिसाब से गैप देना है वो बिल्कुल उसमें गैप दे सकते हैं। या जिनको औलाद चाहिए तो वो कौन से दिन है जिनमें अगर उन्होंने सोहबत का पूरा पूरा एहतमाम किए तो 100% चांसेस है औरत के प्रेगनेंसी को कबूल करने के या उसके हामिला होने के। तो ये सारी चीजें हमारे अल्हम्दुलिल्लाह पिछले असबाक में आ चुकी हैं। अब हमारे दूल्हा दुल्हन कोर्स का आज का जो हमारा सबक है वो ये है कि गुस्ल करने का तरीका। आज हम आपको गुस्ल करने का मसनून तरीका बताएंगे और कोशिश करेंगे ये बताने के भी कि गुस्ल कब वाजिब होता है, क्योंकि गुस्ल की भी बहुत सारी किस्में हैं। बाज औकात जो है गुस्ल वाजिब हो जाता है, यानी आपको करना ही पड़ेगा, नहीं करेंगे तो आप नापाक रहोगे। और बाज मौकों पर गुस्ल का करना मुस्तहब होता है, जैसे जुमा के दिन गुस्ल का करना है, ईदैन के दिनों में गुस्ल का करना है, ये होता है मुस्तहब। तो मुस्तहब कब होगा और गुस्ल करना आपके लिए वाजिब कब होगा, और इसी तरह से गुस्ल कैसे करना है। तो सबसे पहले तो हम आपको गुस्ल करने का मसनून तरीका बताते हैं कि गुस्ल जो है किस तरीके से करना चाहिए ताकि आपको पूरी तरह से इत्मीनान हो और आप पाक रहो, क्योंकि पाकी ये आधा ईमान भी है और पाकी हमारे बहुत सारे इबादतों के लिए फर्ज है। बगैर पाकी के अगर आप वो अमाल करोगे, जैसे नमाज पढ़ना ही है मोटा मसला, अगर आप नापाक है तो आपकी नमाज नहीं होगी, क्योंकि नमाज का जो पहला फर्ज है वो यही है बदन का पाक होना। अब जब बदन ही पाक नहीं है आपका तो नमाज कहाँ से होंगी। ऐसे ही छोटी सी गलती, अगर गुस्ल के अंदर आपने एक छोटी सी गलती कर दी जिसकी वजह से आप पाकी नहीं हुए, तो ऐसी हालत में जो है ये जो कुरान करीम है, अगर आप नापाक है तो नापाकी की हालत में कुरान करीम को भी आप अपने हाथों में नहीं ले सकते, उसको छू नहीं सकते, और जो है कुरान करीम की यहाँ तक कि आप कुरान करीम की तिलावत भी नहीं कर सकते हैं नापाकी की हालत में, याद रखें। तो इसके लिए पाक होना ये फर्ज है। अब पाक होना है तो पाक आपने ऐसा होना चाहिए जिसमें आपका गुस्ल सही हो, मुकम्मल हो, कंप्लीट हो। तो आज हम आपको गुस्ल का वही मसनून तरीका बताएंगे। तो सबसे पहले गुस्ल करने वाले को चाहिए कि पहले गट्टों तक दोनों हाथ धोए। ये जो हाथ है ना आपके, ये गट्टों तक दोनों हाथ आपने धोना चाहिए, वो भी एकदम ऐसा रगड़ के उसको जो है घस के। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया, ये बुखारी शरीफ की हदीस है कि कोई भी जब वो नींद से सुबह को जागे तो जो पानी का बड़ा बर्तन है उसके अंदर अपना हाथ डाले, आपने उससे मना फरमाया। बल्कि फरमाया पहले अपने दोनों हाथों को गट्टों तक अच्छी तरह से धोए और उसके बाद जो पानी का बड़ा बर्तन है उसके अंदर आप अपना जो है आप हाथ डाल सकते हो, लेकिन तब तक जो है
وہ پانی کے بڑے برتن میں سے چھوٹے برتن سے پانی لے کر آپ اپنے گٹوں تک دونوں ہاتھ اچھی طرح سے دھوئے۔ اب کسی صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے نبی، یہ ہاتھ دھونے کی کیا ضرورت ہے؟ یعنی ہاتھوں کو دھونے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ تو بڑے پانی کے اندر، جیسا بڑا لگن ہے پانی کا یا پانی کا حوض ہے، اس میں تو ویسے بھی ہاتھ ڈال سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، اللہ کے بندے، تجھے کیا معلوم کہ تیرے ہاتھوں نے رات کہاں گزاری ہے؟ جملے پہ دھیان دو، اللہ کے نبی نے کیا فرمایا کہ تجھے معلوم ہی نہیں ہے تیرے ہاتھوں نے، تیرے یہ جو ہاتھ ہے، ان ہاتھوں نے رات کہاں گزاری ہے۔ مطلب کیا ہے کہ جب آپ نیند میں تھے تو آپ کو معلوم ہی نہیں ہے آپ کا ہاتھ کس کس جگہ پر گیا تھا، اس کو ہاتھ کو ناپاکی لگی ہوئی ہے، اور وہی ناپاکی لگے ہوئے ہاتھ کو آپ نے جو ہے پانی کے اندر ڈال دیا اور پورے پانی کو آپ نے ناپاک کر دیا۔ تو اس کے لیے سب سے پہلی چیز غسل کرنے والے کو چاہیے پہلے گٹوں تک دونوں ہاتھوں کو دھوئے، پھر استنجا کرے۔ استنجا مطلب جسے ہماری عام زبان میں ہم لوگ طہارت لینا کہتے ہیں یا طہارت کرنا کہتے ہیں، یا جسے جو ہے اب میں انگریزی میں اگر کہوں تو انگریزی کے اندر جسے ہم لوگ کہتے ہیں واش روم جانا، یا جسے ہم لوگ کہتے ہیں یورین پاس کرنا، تو آپ جو ہے استنجا سے فارغ ہو جائے۔ آپ نے پیشاب پاخانہ کیا یا صرف پیشاب بھی کر لیا تو حرج نہیں ہے۔ پیشاب کرنا کیوں ضروری ہے؟ اس لیے ضروری ہے کیونکہ اگر آپ نے پیشاب کیا تو جو پیشاب کی نلی میں منی کے قطرے ہیں، آپ کے منی کے قطرے، وہ سارے قطرے جو ہے آپ کے پیشاب کرنے کی وجہ سے بہہ جائیں گے، اور ان کے بہنے کی وجہ سے غسل ہونے کے بعد آپ 4-5 قدم چلے اور پھر وہ منی کے قطرے باہر نکل گئے، جس سے آپ کے کپڑے ناپاک ہو گئے، خراب ہو گئے، اور وہ پورے پاجامے پہ پھیل گئے آپ کے، تو اس کے بعد میں آپ کو شرمندگی ہوں گی۔ تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ پہلے استنجا کریں، اور استنجا کرنے کے بعد میں دونوں ہاتھ گٹوں تک دھوئے، اور پھر استنجے کی جو جگہ ہے جس کو شرمگاہ کہتے ہیں اس کو دھوئے، اور استنجے کی جگہ پر نجاست ہو تب بھی اس کو دھوئے، اور نہ ہو تب بھی اس کو دھوئے۔ ہر حال میں ان دونوں کو پہلے دھونا چاہیے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر جہاں بدن پر نجاست لگی ہو اس کو پاک کر لے۔ دیکھو یہ کچھ پوائنٹس یاد رکھیں، میں آپ کو یہ سارے مسائل بہشتی زیور سے پڑھ کے سنا رہا ہوں، جس میں حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا پہلے دونوں ہاتھ گٹوں تک دھونا ہے، استنجا کرنا ہے، استنجے کی جو جگہ ہے اس کو دھونا ہے، پھر ناپاکی جہاں جہاں لگی ہوئی ہے ان ساری جگہوں کو دھونا ہے۔ استنجا لگی ہے تو بھی دھونا ہے، نہیں لگی ہے تو بھی شرمگاہ کو جو ہے وہ دھونا ہے۔ یہ سب ہو گیا۔ اس کے بعد میں وضو کرے۔ اس کے بعد کیا کرے؟ وضو کرے۔ وضو بھی کر لینا ہے۔ وضو کر لیا آپ نے، اور اگر کسی چوکی یا پتھر پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ یہ مسائل انہوں نے تقریباً آج سے 100 سال پہلے اس زمانے کے اعتبار سے لکھے ہیں۔ اب ہم کو بھی پتا ہے کہ آج کے زمانے میں تو چلو ماشاءاللہ ہمارے جو غسل خانے ہیں اور جو ہمارے باتھ روم ہے وہ ایک دم اسٹینڈرڈ ہے، ڈیلکس ہے، جس کے اندر اوپر سے شاور لگا ہوا ہے، نیچے سے نل بھی ہے اگر شاور نہیں ہے تو ہم کو تو اب یہ کیونکہ پہلے زمانے میں ایسا تھا کہ لوگ گھروں کے باہر چھوٹا سا غسل خانہ ہوتا تھا یا ایک پتھر رکھا ہوا ہوتا تھا، اسی پہ بیٹھتے تھے، اسی پہ غسل کرتے تھے۔ آج بھی بہت سارے گاؤں دیہاتوں کے اندر اس طریقے سے ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ باہر ہی غسل کرتے ہیں۔ لیکن جب ماشاءاللہ آپ کا اچھا غسل خانہ ہے تو وہاں پر بھی اس چیز کا آپ دھیان رکھیں کہ آپ تھوڑا سا اونچی جگہ پر بیٹھے، کسی چوکی یا پتھر پر آپ بیٹھے، ایسی جگہ آپ کا غسل ہو جہاں پہ پانی نہیں ٹھہرتا ہو، یعنی جو جیسے ہی آپ شاور سے نہا رہے ہو تو پورا پانی آپ کا بہہ جانا چاہیے، وہ آپ کے پیروں کے نیچے جمع نہیں ہونا چاہیے۔ تو اس کے بعد میں جب آپ کا پوری طرح سے غسل بھی ہو جائے گا، اس کے بعد بھی ایک مرتبہ آپ اپنے پیروں کو دھو لیں، تاکہ آپ کے جو پیر ہے وہ نیچے جو غسل کا پانی جمع ہے وہ آپ کے پیروں کو لگا ہوا نہ رہے۔ اور غسل کے بعد اور جو ہے غسل کے بعد میں بھی ایک مرتبہ آپ دھو لیں گے تو چونکہ اب آپ نے پورے جسم کو پورا اچھی طرح سے دھو لیا ہے، پیروں کو بھی آپ نے دھو لیا ہے، وہ پانی آپ کا جو ہے وہ بہہ گیا ہے، تو آپ کا وضو بھی ماشاءاللہ مکمل ہوا ہے۔ تو یعنی غسل کے بعد میں آپ کو دوبارہ سے وضو کرنے کی اب ضرورت نہیں ہے، یعنی ایک غسل بھی ہو گیا آپ کا، ساتھ میں وضو بھی ہو گیا، جس کی وجہ سے اگر آپ جمعہ کی نماز کے لیے یا فجر کی نماز کے لیے مسجد میں جا رہے ہیں، اب سیدھے آپ مسجد میں جو ہے نماز میں شامل ہو سکتے ہیں۔ وہاں جا کے دوبارہ سے آپ کو مسجد کے وضو خانے میں وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔
फिर वुजू के बाद 3 मरतबा अपने सर पर पानी डाले, फिर 3 मरतबा जो है अपने चारों तरफ जो है आप पानी बहाए, और इसी तरह से पूरे बदन पर आपने इस तरीके से पानी बहाना चाहिए कि कहीं पे बाल बराबर भी आपकी जगह सूखी ना रहे। अच्छा, वुजू करने के लिए क्यों कहा? क्योंकि गुस्ल में जो 3 फराइज है, एक तो जो गरगरा करना है, दूसरे नाक के नरम हड्डी तक पानी पहुंचाना है, वो दोनों चीजें तो आपकी वुजू में हो जाएंगी। तो वुजू में वो दोनों चीजें भी हो गई माशाल्लाह। और इसी तरह से पूरे बदन पे आपने इस तरीके से पानी बहाए कि बाल बराबर भी अब आपकी जो है वो जगह सूखी ना रहे। सारे बदन पर पानी बहाए, फिर इस जगह से हटकर पाक जगह में आए और फिर पैर धोए। और अगर वुजू करते वक्त पैर धो लिए हो और पैर के नीचे कुछ लग गया हो तो भी अभी वो पैर को एक मरतबा धो ले। और गुस्ल के वक्त पहले सारे बदन पर अच्छी तरह से हाथ फेर ले, तब पानी बहाए, ताकि सब जगह पानी अच्छी तरह से पहुंच जाए और कहीं सूखा ना रहे। अब चूंकि हमारे जमाने में तो हम लोग साबुन वगैरह इस्तेमाल करते हैं, तो इसमें खास तौर पे बदन के कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जहां पर उमूमन जगह सूखा रहने के अंदेशे होते हैं, यानी डर होता है। उन जगहों पे हम खास तौर पे जो है पानी पहुंचाने की फिक्र करें। जैसे बगल के नीचे का हिस्सा, इसको अच्छी तरह से पानी डाल के हम धो ले, कहीं ये नीचे का हिस्सा हमारा सूखा ना रहे। इसी तरह से ये कान है, कानों के पीछे का जो हिस्सा है, यहाँ पे भी हम पूरी तरह से पानी डालें, कानों के अंदर भी पानी डालें, ताकि ये जो कानों के कोने, कोपचे, कोपरे जितने भी है, ये पूरे के पूरे जो है उनके अंदर भी पूरा अच्छी तरह से पानी पहुंच जाए। और पानी पहुंचने के बाद में हमारे सारे कान भी जो है अच्छी तरह से वो ये हो जाए, यानी वो भी पूरी तरह से भीग जाए। इसी तरह से ये पूरे हिस्से हो गए। उसके बाद में बाज औकात ऐसा होता है, नाखून अगर बड़े हैं तो उसके दरमियान की जगह सूखी होती है, उनको भी अच्छी तरह से धोए, ताकि वो अंदर के हिस्से में भी जो है हमारा जो पानी है वो पहुंच जाए। इसी तरह से जिस्म के बाकी हिस्से, जैसे हमने शर्मगाह वगैरह कहा है, वो तो पहले ही आपको धोना है, और वो धोने के बाद में उसको अच्छी तरह से आपको पाक करना है। उन सारे जगहों को आपने पाक किए, उसके बाद आपके जो दोनों पैर है, पैरों के दरमियान की जो उंगलियां हैं आपकी, अब ये उंगलियों के बीच का जो हिस्सा होता है ना, ये बहुत सेंसिटिव होता है। ये इतना एक दूसरे से चिटका हुआ होता है कि बाज औकात वो बीच के हिस्से में पानी नहीं जाता है। तो वो बीच के हिस्से में भी आप पानी डालें, और बीच के हिस्से में भी पूरा अच्छी तरह से पानी पहुंचाए। और बीच के हिस्से में भी अच्छी तरह से जब आप अपने पूरे उंगलियों में, उंगलियों के नीचे, और एक और जगह खास तौर पे याद रखो, पैरों के नीचे का ये जो तलवा होता है, देखो मैं आपको अभी असल में पुराने करीम है तो पैर में ऊपर नहीं उठा पा रहा हूँ, ये एकदम जो हमारा तलवा होता है, यानी ये ऐसा जो हिस्सा होता है ना हमारा पैर का, पैर के नीचे का, बाज औकात ऐसा होता है हम ऊपर से जो है ऐसा लीटरों से पानी बहा रहे हैं शावर से अपने बदन के ऊपर, अपने पूरे बॉडी के ऊपर, और माशाल्लाह साबुन भी लगा रहे हैं, और हमको ऐसा फील हो रहा है कि मैंने जो है पूरे मेरे बदन के ऊपर पानी बहा दिया। लेकिन वो जो पैर के नीचे का हिस्सा है, कभी कभी वो पूरा हिस्सा जो है सूखा रह जाता है। अब उसके सूखा रह जाने की वजह से क्या होता है कि उसके सूखा रह जाने की वजह से आपका गुस्ल सही नहीं होता है, और जब आपका गुस्ल सही नहीं होता है तो फिर आपको ऐसा महसूस, यानी आपका जो इबादतें हैं आपकी, फिर आपकी नमाज भी सही नहीं हो रही है, आपके दूसरे अमल भी, क्योंकि आप पाकी नहीं हुए। जाहिर में आपने साबुन लगा दिए, सब लगाए, लेकिन नीचे पैर के नीचे के तलवे आपके बाकी है, तो उनको धोना जरूरी है। इसी तरह से एक सवाल ये पूछा गया है कि गुस्ल के वक्त अगर फीमेल वो गुस्ल कर रही है, यानी औरत जो गुस्ल कर रही है, तो क्या उसके लिए ये जरूरी है कि वो अपनी शर्मगाह के अंदर उंगली डालकर और उसको 3 मरतबा डालकर जो है उसको अंदर से जो है पानी डाल के निकाले? तो वो अगर नहीं करेंगी तो उसका गुस्ल सही नहीं होगा, ये सवाल पूछा गया। तो हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, जी ऐसा करना ना फर्ज है ना सुन्नत है, इसको जरूरी कहना गलत है। इस तरीके से कहा गया है, ये सवाल का ये है। और यहाँ पे इमदादुल फतावा का हवाला भी लिखा है, यानी औरत अपनी शर्मगाह में उंगली दाखिल न करेगी, इसी पर फतवा है। यानी गुस्ल के वक्त में जो औरतों में उमूमन ये मशहूर है 3 मरतबा उंगली डालकर जो है वो पूरे हिस्से को पाक करना, या उसको जो है उसमें पानी पहुंचाना। तो ये इमदादुल फतावा का हवाला यहाँ पे लिखा है। अब इसी तरह से
औरतों के बालों का भी मसला है, बालों का भी मसला मैं आपको बताता हूँ। लिखा है अगर सर के बाल जो जूड़ा बनाया हुआ होता है, यानी चोटी उसकी बंधी हुई है, ऐसा जो जो पूरी तरह से उसको वो जो है जोड़ा बनाया हुआ होता है, तो सब बाल भिगोना और सारी जड़ों में पानी पहुंचाना फर्ज है। एक बाल भी सूखा रह गया या एक बाल की जड़ में पानी ना पहुंचा तो गुस्ल ना होगा। और अगर बाल गंधे हुए है, यानी देखो ये मसले को पहले याद रखो, यानी अगर वो बांधे हुए हैं, यानी पूरी तरह से बांधे हुए हैं, तो वो पूरे बालों को खोल के उनको भिगाना जरूरी नहीं है, सिर्फ उनकी जड़ों में पानी पहुंचाना फर्ज है। एक जड़ भी अगर सूखी रहेगी तो एक जड़ भी सूखी ना रहने पाए, अगर बगैर खोले सब जड़ों में पानी ना पहुंच सके तो खोल डाले और बालों को भी भिगो दे। ये मसले में दो चीजें याद रखो, बाल पूरी तरह से आपके जो है ना ऐसे बांधे हुए हैं, तो ऐसी हालत में सिर्फ जड़ों के अंदर पानी पहुंचाना फर्ज है। लेकिन अगर डर है कि जड़ों में पानी नहीं पहुंचेगा तो फिर उसको खोलना जरूरी है। लेकिन अगर वो ऑलरेडी खुले हुए हैं तो फिर वैसी हालत में तो सारे बालों को भिगाना ये भी फर्ज होगा आपके लिए। नीचे फिर और एक मसला पूछा गया है। सवाल, जिस वक्त नहाना हो उस वक्त औरत के बाल खुले हुए थे, फिर उसने जो है उसकी चोटी वगैरह बना ली, इस सूरत में तो नहाते वक्त सिर्फ जड़ों का तर्क करना काफी ना होगा और चोटी खोलकर नहाना वाजिब होगा। नीज माहवारी से नहाते वक्त भी बाल की जड़ों का तर्क कर लेना और बालों को भिगाना भी गालिबन काफी है। गुस्ले जनाबत में इसमें गालिबन कोई फर्क नहीं। सही शरई हुक्म क्या होगा? अब देखिए यहाँ पर जो है लिखा हुआ है, जवाब जो है वो ये लिखा हुआ है, इससे दो अम्र मालूम हुए। एक ये कि गुस्ल के वक्त अगर बाल पूरी तरह से गंधे हुए, यानी जो जिस तरह से बांधे हुए होते हैं, चोटी वो किए हुए हैं, तो उनका खोलना वाजिब नहीं है। चाहे वो माहवारी की वजह से हो गुस्ल वाजिब हुआ हो, या फिर सोहबत की वजह से गुस्ल वाजिब हुआ हो, किसी भी वजह से वाजिब हुआ हो, वो अगर ऑलरेडी बंधे हुए हैं तो वैसी हालत में आपने सिर्फ जड़ों में भी उसके पानी पहुंचा दिया तो वो आपके लिए काफी होगा। दूसरे ये मालूम हुआ कि मुतलक गुस्ल का ये हुक्म है, खा वो गुस्ल जनाबत हो या गुस्ल माहवारी हो। ये भी इमदादुल फतावा का जो है फतवा है ये। इसी तरह से गुस्ल करते वक्त में किबले की तरफ मुंह ना करें, पानी बहुत ज्यादा ना फेंके ना बहुत कम, लेके अच्छी तरह से गुस्ल ना कर सके। गुस्ल के बाद किसी कपड़े से अपना बदन पोंछ डाले, बदन ढकने में बहुत जल्दी करे, यहाँ तक कि अगर वुजू करते वक्त पैर ना धोए हो तो गुस्ल की जगह से हटकर पहले अपना बदन ढके और फिर दोनों पैरों को धो ले। नथ और बालियां, जो नथ होती है, बालियां होती है, ऐसे ही अंगूठी छल्ले वगैरह जो हाथों में होते हैं, उनको खूब अच्छी तरह से हिलाए ताकि पानी सुराखों में पहुंच जाए। और अगर बालियां न पहने हों तब भी इरादा करके सुराखों में पानी डाल ले, ऐसा ना हो कि पानी ना पहुंचे और गुस्ल सही ना हो। अलबत्ता अंगूठी छल्ले ढीले हो कि बिला हिलाए भी पानी पहुंच जाए तो हिलाना वाजिब नहीं, लेकिन हिला लेना अब भी मुस्तहब है। जिन सूरतों में गुस्ल वाजिब होता है, अब हम आपको वो थोड़े से मसले बता देते हैं। गुस्ल वाजिब कब होता है? जैसे हमने आपको बताए कि जुमा के दिन गुस्ल करना है, तो वो जुमा का जो गुस्ल है वो मुस्तहब है। जुमा के दिन या ईद के दिन आप जो गुस्ल कर रहे हैं वो गुस्ल करना आपके लिए मुस्तहब है, वो गुस्ल जो है वो आपके लिए मुस्तहब होगा। लेकिन जो जिन हालतों में गुस्ल करना वाजिब है आपके लिए, लाजमी है, जरूरी है, तो वो सूरतें अब हम आपको बता रहे हैं कि जवानी के जोश के वक्त अव्वल शुरू में जो इंसान के यानी जो पानी निकलता है उसके निकलने से जोश ज्यादा हो जाता है, कम नहीं होता, उसको मजी कहते हैं। और जब आपका मनी निकल जाए और जिसकी वजह से सारा जोश वगैरह जो है सब कुछ ठंडा हो जाए, उसे मनी कहते हैं। उसके निकलने से जोश ठंडा पड़ जाता है। तो जो पहले वाला मजी था जिसके निकलने से जोश बढ़ गया था, उसकी वजह से सिर्फ आपके ऊपर वुजू वाजिब हो जाएगा, यानी आपका वुजू टूट जाएगा, गुस्ल नहीं टूटेगा। लेकिन जो बाद वाला है जिसके निकलने से आपका पूरा जोश ठंडा हो गया, उसके निकलने से जो है गुस्ल आपके ऊपर वाजिब हो जाएगा। तो उसके निकलने की सूरतें क्या क्या है? सोते जागते में जब जवानी के जोश के साथ में मनी निकल आए
تو غسل واجب ہو جاتا ہے، چاہے مرد یا عورت کے ہاتھ لگانے سے نکلے یا محض خیال اور دھیان کرنے سے نکلے یا کسی اور طرح سے نکلے، ہر حال میں غسل واجب ہو جاتا ہے۔ یعنی کسی کو اگر احتلام ہو رہا ہے، یعنی وہ اگر نکل رہا ہے، تو ایسی صورت کے اندر جو ہے آپ کے اوپر غسل واجب ہو جائے گا۔ اسی طرح سے جب مرد یعنی میاں بیوی دونوں کے بھی درمیان میں جو آپس میں تعلقات ہوتے ہیں، یعنی دونوں ایک دوسرے سے جو صحبت ہوتی ہے، ویسی صورت میں بھی میاں بیوی دونوں کے بھی اوپر غسل واجب ہو جائے گا، چاہے ان کا انزال ہو یا نہ ہو۔ یعنی مرد کے سامنے کا جو حصہ ہے، یعنی جتنی سپاری ہے، اگر اتنی سپاری بھی عورت کی شرمگاہ میں جا کے چھپ جاتی ہے، تو بھی ایسی حالت کے اندر مرد عورت دونوں کے اوپر غسل واجب ہو جائے گا۔ جب مرد کے پیشاب کے مقام کی سپاری اندر چلی جائے اور وہ چھپ جائے تو بھی غسل واجب ہو جاتا ہے، چاہے منی نکلے یا نہ نکلے، منی اس سے نکلے یا نہ نکلے، دونوں حالتوں کے اندر ان کے اوپر دونوں کے بھی اوپر جو ہے وہ غسل واجب ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے ماہ واری کا خون جو عورتوں کو ہر مہینے آتا ہے، جب یہ بند ہو جائے تو ویسی حالت میں بھی غسل کرنا واجب ہے۔ اور بچہ پیدا ہونے کے بعد میں جو خون آتا ہے اس کو نفاس کہتے ہیں، اس کے بند ہونے پر بھی غسل کرنا واجب ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ 4 چیزوں سے غسل واجب ہوتا ہے، 4 چیزوں سے، وہ 4 چیزیں یاد رکھو۔ جوش کے ساتھ منی کا نکلنا پہلی چیز، دوسرے میاں بیوی کا صحبت کرنا، صحبت میں مطلب انزال نہیں بھی ہوا، صرف مرد کی سپاری بھی اندر چلی گئی تو بھی دونوں کے اوپر غسل واجب ہوگا۔ دوسرے، تیسرے ماہواری کے بعد، اور چوتھے نفاس کا جب خون بند ہو جائے اس صورت کے اندر بھی جو ہے عورت کے لیے غسل کرنا جو ہے وہ واجب ہو جائے گا۔ تو یہ تمام جو صورتیں میں نے آپ کو بتایا ہوں، یہ صورتوں میں غسل واجب ہو جاتا ہے، یعنی کرنا ہی ہے، اس کے بغیر آپ پاک نہیں ہوں گے، اس کے بغیر آپ قرآن کریم کو ہاتھ نہیں لگا سکتے، قرآن کی تلاوت بھی نہیں کر سکتے، اس کے بغیر آپ نماز نہیں پڑھ سکتے، کیونکہ آپ کا بدن ہی پاک نہیں ہے۔ لیکن جو ہم جمعہ کو غسل کرتے ہیں اور عیدین کو جو غسل کرتے ہیں، یا ایسے بہت سارے موقعوں پر جو ہم غسل کرتے ہیں، تو وہ غسل جو ہوتا ہے وہ ہمارا مستحب ہوتا ہے، واجب نہیں ہوتا ہے۔ بلکہ وہ غسل اگر ہم نے ایک آدھے جمعہ کو نہیں بھی کیے اور ویسے بھی مسجد میں نماز کے لیے چلے گئے تو کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ وہ غسل واجب نہیں تھا۔ لیکن واجب جو آپ کے اوپر ہوگا غسل، وہ صرف 4 باتوں سے ہوگا۔ تو آج یہ غسل کے سارے مسائل اور غسل کے جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو، کن باتوں سے واجب ہوتا ہے، اور غسل کا پورا طریقہ جو ہم نے آپ کو بتایا ہے، مکمل اور مسنون طریقہ، تو یہ آج کا ہمارا دولہا دلہن کورس کا یہ سبق ہے۔ تو ہم ہمارے تمام اسٹوڈنٹس سے، شاگردوں سے اب یہ ریکویسٹ اور درخواست کرتے ہیں کہ ہمارا سبق تو مکمل ہو گیا، اب آپ لوگوں میں سے اگر کسی کا کوئی سوال ہے، اور ہم نے یہ جتنے مسائل آپ کو بہشتی زیور سے پڑھ کر بتائے ہیں، اگر کسی کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے تو آپ بالکل ہم کو میسج کیجئے، ہم ابھی آپ کو آپ کے سوال کا جواب دیں گے۔ چلیے، کسی کا کوئی سوال ہے تو سوال کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن۔ چلیے، کسی کو کوئی سوال پوچھنا ہے اور ان کو کچھ سبق میں سمجھ میں نہیں آیا ہے تو مہربانی فرما کر آپ ہم کو واٹس ایپ پہ میسج کیجئے، ہم آپ کے سوال کا جواب دیں گے۔ ایسے ہی یہ ہمارے دولہا دلہن کورس کا ایک سبق ہے، اور تمام لوگوں سے بھی میں ریکویسٹ کروں گا کہ میں نے یہ سبق نمونے کے طور پہ جو ہے ہم اس کو ہمارے یوٹیوب چینل پہ بھی ڈالیں گے، اور تمام لوگوں سے ریکویسٹ کریں گے کہ دیکھو دولہا دلہن کورس میں ہم یہ سکھاتے ہیں، تو ہمارے اسٹوڈنٹس یہ سبق کی لنک اپنے فرینڈس اور اپنے جان پہچان والوں کے ساتھ میں شیئر کریں، اور تمام سے یہ کہے کہ بھائی اب 1 سپٹمبر سے نئی بیچ شروع ہونے والی ہے، اگست کی بیچ آلریڈی چل رہی ہے ماشاءاللہ، نئی 1 سپٹمبر سے شروع ہونے والی ہے، نئے لوگ اس میں جوائن ہوں،
اور اس میں سیکھے تاکہ لوگوں کو بھی پتہ چلے شادی کے بعد کی زندگی کیسی ہوتی ہے، ایک دوسرے کے حقوق کیسے ہوتے ہیں۔ ایسے ہی شادی کے پہلے کے جو مسائل ہم نے آپ کو پہلے مہینے کے سبب میں ساری چیزیں وہ بتائی ہوئی ہے۔ ابھی آپ کا ایڈوانس کورس چل رہا ہے تو ہم ویسے آپ لوگوں کے ساتھ میں بھی اس کی لنک ہم شیئر کریں گے۔ ابھی دیکھو کسی کا کوئی سوال آیا ہے، کیا ہم وضو شاور لینے کے بعد میں کر سکتے ہیں؟ جی ہاں، یہ جو مسئلہ ہے شاور لینے کے بعد میں آپ کے وضو کرنے کا، اگر آپ اپنے دل کے اطمینان کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو بالکل آپ کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے۔ شاور آپ نے لے لیے اور لینے کے بعد میں اگر آپ کرتے ہیں تو بھی کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ اصل وضو کا مقصد یہ ہے کہ اس میں دونوں چیزیں ہو۔ جب آپ غسل سے پہلے وضو کرو گے تو ایک تو کیونکہ غسل میں آپ کے غرغرہ کرنا ہے اور ناک کے نرم ہڈی تک پانی پہنچانا ہے، یہ لازمی ہے، یہ ضروری ہے۔ تو وہ جب لازمی ہے، وہ ضروری ہے، تو اس کے لیے غسل کے اندر ہی اگر آپ وضو کر لو گے تو آپ کا ایک تو وضو بھی ہو جائے گا، اب آپ کو بعد میں واپس سے وضو کی ضرورت نہیں رہے گی۔ اور اگر آپ نے شروع میں ہی غرغرہ بھی کر لیا، ناک کے نرم ہڈی تک پانی بھی پہنچا دیا اور پوری طرح سے آپ نے شاور لے لیا اور اس میں سر کا آپ کا مسا بھی ہو گیا، تو غسل میں تو ویسا آلریڈی آپ کا وضو ہو ہی جائے گا۔ چلیے، اور کسی کا کوئی سوال ہے؟ ہاں، اور آپ لوگوں سے میری یہ ریکویسٹ ہے، دیکھو آپ کے جان پہچان میں، دوست احباب میں جو بھی لوگ ہوں گے ان کو آپ موٹیویٹ کیجئے۔ اب نئے دولہا دلہن کی جو بیچ ہے 1 سپٹمبر سے شروع ہونے والی ہے، اگست کی تو آلریڈی ہماری چل رہی ہے، تو تاکہ ان کو بھی فائدہ ہو، لائف میں چینج محسوس ہو اور یہ سارے مسائل وغیرہ جو ہے ان کو بھی پتہ چلے۔ ٹھیک ہے، چلو اب میں دیکھ رہا ہوں مجھے کسی کا کوئی پھر ایک سوال آیا ہے ہمارے گلزار بھائی کا پچھم بنگال سے۔ انہوں نے لکھا ہے، مفتی صاحب اوپر کے ایئر چھیدا ہوا ہے لیکن اس میں کچھ پہنتی نہیں ہے تو کیا اسے بھیجانا ضروری ہے؟ بالکل ضروری ہے، بالکل ضروری ہے کہ بھائی جو سوراخ آپ نے کیے ہوئے ہیں اس کے اندر بھی پانی جانا چاہیے نا آپ کا، یعنی اس کو بھی بھگانا پڑے گا آپ، تاکہ اس کے اندر تو وہ جو پہلے ہم نے آپ کو مسئلہ بتائے کہ جس میں وہ رنگ وغیرہ کو ہلانے کا حکم ہے، وہ اسی لیے تو ہے کہ اس کے اندر کے حصے میں بھی پانی پہنچ جائے۔ جی، اور کسی کا کوئی سوال ہے بھائی؟ چلو تو ہم آپ سب لوگوں سے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔